अल्लाह पाक जिन लोगों ने हमारी मदद की है उनके रिस्क में इजाफा फरमा दे। या अल्लाह उनके बच्चों को खुशियाँ अता फरमा दे, उनके बच्चों को कामयाबियाँ अता फरमा दे। या अल्लाह हम सब बच्चों की, गरीबों की दुआ कबूल फरमा। या अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगियाँ अता कर। या अल्लाह उनके रिस्क में इतना इजाफा कर कि वो हम जैसे गरीबों की और ज़्यादा मदद कर सकें। या अल्लाह आज हम खुश हैं उनकी मदद की वजह से। या अल्लाह आप हमारी दुआ कबूल करें और उनको और ज़्यादा रिज़्क़ अता फरमाएं। या अल्लाह हम सबके तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। या अल्लाह जो भी मदद कर रहे हैं या अल्लाह उनको बहुत ज़्यादा रिज़्क़ अता फरमा। या अल्लाह उनके घर खुशियों से भर दे कि वो हम जैसे गरीब लोगों की मदद कर रहे हैं। या अल्लाह पाक उन लोगों को लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमा दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक। मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है कि जिन लोगों ने हमारे साथ इतना ताउन किया है, हमारी मदद की है, अल्लाह ताला उनको बहुत ज़्यादा दे ताकि वो हमारे जैसी दूसरी बहनों को भी मदद कर सकें। मुझे खुशी हुई कि मुझे आज मशीन मिल गई है और ये नलकियाँ मिल गई हैं, कपड़े मिल गए हैं ताकि मैं इनको सिलाई करके बाज़ार में बेच के पैसे कमा के अपने वालिदैन की साथ हाथ बटा सकूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आपने स्कूल क्यों छोड़ दिया था? स्कूल पढ़ रही थी आप? क्योंकि मेरे वालिद साहब जो है ना वो गरीब हैं, तो उनकी किसी दिन मजदूरी लगती है तो किसी दिन नहीं लगती। तो ज़ाहिर बात है अब पढ़ाई के लिए खर्चों की ज़रूरत होती है, तो हमारे पास उतनी गुंजाइश नहीं थी, तो इसीलिए मैंने मैट्रिक के एग्ज़ाम नहीं दिए। अल्लाह पाक आपकी मुश्किल दूर फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुछ अरसा पहले मैंने इस मांझी की इन बहनों की घर विज़िट किया था, इनकी वीडियो बनाई थी। इन मेरी बहनों की बच्चियों की रिक्वेस्ट थी कि हमारे जो वालिद हैं मेहनत मज़दूरी करते हैं, डेली बेस पर मेहनत पर जाते हैं मज़दूरी पर, तो किसी दिन उनकी मज़दूरी लगती है तो किसी दिन नहीं लगती। घर का सर्कल हमारा मुश्किल से चल रहा है। मैं कुछ ऐसा काम करना चाहती हूँ जो मैं अपने माँ बाप का हाथ बिठा सकूँ, मेहनत करके उनकी अपने घर के लिए कुछ कमा सकूँ। इस बेचारी ने गुर्बत की वजह से, ये बेचारी तालीम हासिल कर रही थी, मैट्रिक से इसने मैट्रिक इम्तिहान नहीं दिए, तालीम छोड़ दी गुर्बत की वजह से, ख़र्च नहीं था इनके पास। तो इन्होंने रिक्वेस्ट की थी मुझे एक सिलाई मशीन मिल जाए। इन बच्चियों ने रिक्वेस्ट की थी हमें एक सिलाई मशीन मिल जाए, हम घर में बैठकर कपड़े सिलाई करके उनको आगे फ़रोख्त करके या पड़ोसियों वगैरह के कपड़े सी कर उनकी सिलाई करके हम वहाँ से कमा कर अपने लिए रोज़ी रोटी कमा सकेंगी, अपने माँ बाप का हाथ बिठा सकेंगी, अच्छे तरीके से हमारे घर का सर्कल चल जाएगा। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह इन बहनों के लिए यूके से आपी जान की तरफ से सिलाई मशीन का इंतज़ाम हुआ, साथ ही कपड़ों का, नलकियाँ और कैंची, सब कुछ इंतज़ाम हुआ, हम लेकर आए हैं इनके लिए। तो दुआ है रब्बे ज़ल जलाल से अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और आपका दिया हुआ ये हदिया अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फ़रमाए। हम अपने उन तमाम बहन भाइयों के तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं जो इस नेक काम में ऐसे पुअर फैमिलीज़ के, गरीब मेरी बहनों की, माँओं की हेल्प कर रहे हैं, इनकी दुआओं का हिस्सा बन रहे हैं। हम अपने उन तमाम बहन भाइयों का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं। तो अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसी हैं? तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। तो बेटा आपने रिक्वेस्ट की थी सिलाई मशीन के लिए, तो आपने कहा था हम घर में बैठकर अपने लिए रोज़ी रोटी कमाना चाहती हैं, तो आज आपके लिए ये सिलाई मशीन का इंतज़ाम हुआ है। तो साथ ही ये कपड़े हैं ये लेकर आए हैं आपके लिए ताकि आप ये कपड़े सिलाई करके छोटे बच्चों के कपड़े वगैरह बना के बाज़ार में सेल करके अपने घर का सर्कल चला सकें। तो आपको कैसा महसूस हो रहा है, आप क्या कहना चाहेंगी? मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है कि जिन लोगों ने हमारे साथ इतना ताउन किया है, हमारी मदद की है, अल्लाह ताला उनको बहुत ज़्यादा दे ताकि वो हमारे जैसी दूसरी बहनों को भी मदद कर सकें। मुझे खुशी हुई कि मुझे आज मशीन मिल गई है और ये नलकियाँ मिल गई हैं, कपड़े मिल गए हैं ताकि मैं इनको सिलाई करके बाज़ार में बेच के पैसे कमा के अपने वालिदैन की साथ हाथ बटा सकूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आपने स्कूल क्यों छोड़ दिया था? स्कूल पढ़ रही थी आप? क्योंकि मेरे वालिद साहब जो है ना वो गरीब हैं, तो उनकी किसी दिन मजदूरी लगती है तो किसी दिन नहीं लगती। तो ज़ाहिर बात है अब
پڑھائی کے لیے خرچوں کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہمارے پاس اتنی گنجائش نہیں تھی، تو اسی لیے میں نے میٹرک ایگزام نہیں دیے۔ جی، اللہ پاک آپ کی مشکل دور فرمائے۔ تو اس بیچاری نے اس سال میٹرک کا ایگزام نہیں دیا، کیوں؟ ان کے پاس ایڈمیشن فیس نہیں تھی، فیس کی وجہ سے انہوں نے ایگزام نہیں دیا، میٹرک میں چھوڑ دی تعلیم، غربت کی وجہ سے کوئی خرچ نہیں تھا۔ ان کا کہنا ہے میرے والد مزدوری کرتے ہیں، کسی دن ان کی مزدوری لگتی ہے تو کسی دن نہیں لگتی، پڑھائی میں ہمیں خرچ چاہیے تھا، ان کے پاس پیسے نہیں تھے، اس لیے تو آج آپ کے لیے یہ ایک روزی کا وسائل بن گیا ہے۔ جی، آپ اس سے کما سکیں گی، کتنا کما سکیں گی آپ اس سے؟ جی اللہ خیر کرے، ویسے آج کل جو مہنگائی ہے، کپڑے سلائی کے بھی اچھے بن جاتے ہیں، تو دن میں 2-3 اگر سوٹ بھی سی لیے جائیں تو 1000-1500 تو بن ہی جائے گا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو اس سے ہماری روٹی پانی تو ہو ہی سکے گا نا۔ جی، تو جن لوگوں نے آپ کے لیے یہ انتظام کیا ہے، آپ کو یہ سلائی مشین دی ہے، ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ ان کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری مدد کی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں بہت زیادہ رزق دے آمین۔ تاکہ وہ ہمارے جیسے دوسری بہنوں کو بھی مدد کر سکیں، ان کا جتنا شکریہ ادا کیا جائے بہت کم ہے۔ بس آپ نے ان لوگوں کے لیے دعا کرنی ہے، یہ یو کے سے آپی جان ہیں، انہوں نے کیا ہے، اور ان کے ساتھ جو لوگ تعاون کر رہے ہیں اس نیک کام میں، ان کے لیے بھی آپ نے دعا کرنی ہے، جتنے ہمارے بہن بھائی ہیں یو کے سے آپ لوگوں کے لیے تعاون کر رہے ہیں، آپ کی مدد کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی آپ نے دعا فرمانی ہے۔ جی، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بہت زیادہ دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری طرف سے تو بہت زیادہ دعا ہے انہیں بہت زیادہ دے تاکہ وہ ہمارے جیسے دوسری بہنوں کو بھی مدد کر سکیں، پہلے بھی بہت کی ہوگی۔ تو دیکھیں ناظرین کرام، یہ میری بہن ہے، یہ میری مائیں بہت خوش ہیں آج، یہ میری ماں جی اور یہ میری بہن ہیں بہت خوش ہیں، صرف آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ لوگوں کی تھوڑی سی ہیلپ ان کے چہرے پر خوشی لے آئی۔ آج یہ میری بہن جی بہت خوش ہے، آپ لوگوں کو دعائیں دے رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے اب میں یہاں سے 1000 روپے آسانی سے کما سکوں گی، کپڑوں کی سلائی کر کے بازار میں ان کو فروخت کر کے اپنے گھر کا سرکل اچھے طریقے سے چلا سکیں گے۔ تو آپ دعا فرما دیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے آپ کے لیے یہ دیا ہے، ہاتھ اٹھا کر دعا فرما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین واہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اے اللہ پاک، جن لوگوں نے ہماری مدد کی ہے ان کے رزق میں اضافہ فرما دے، یا اللہ ان کے بچوں کو خوشیاں عطا فرما دے، ان کے بچوں کو کامیابیاں عطا فرما دے، یا اللہ ہم سب بچوں کی غریبوں کی دعا قبول فرما، یا اللہ ان کو لمبی زندگیاں عطا کر، یا اللہ ان کے رزق میں اتنا اضافہ کر کہ وہ ہم جیسے غریبوں کی اور زیادہ مدد کر سکیں، یا اللہ آج ہم خوش ہیں ان کی مدد کی وجہ سے، یا اللہ آپ ہماری دعا قبول کریں اور ان کو اور زیادہ رزق عطا فرمائیں، یا اللہ ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، یا اللہ جو بھی مدد کر رہے ہیں یا اللہ ان کو بہت زیادہ رزق عطا فرما، یا اللہ ان کے گھر خوشیوں سے بھر دے کہ وہ ہم جیسے غریب لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، یا اللہ پاک ان لوگوں کو لمبی زندگیاں عطا فرما دے۔ آج میری یہ بہن جی بہت خوش ہے، بہت خوش ہے، صرف سبب آپ لوگ ہیں، آپ لوگوں کی تھوڑی سی مدد ان کے لیے ان کو ایک جینے کا سہارا مل جاتا ہے، ان کی زندگی آسان ہو جاتی ہے، ان کے گھروں کے چولہے جل جاتے ہیں۔ تو میں ریکویسٹ کروں گا، ایسی میری بہت سی بہنیں ہیں جو مجبور ہیں، اپنے گھروں میں مجبور بیٹھی ہیں، کھانے پینے کو تڑپ رہی ہیں، تو جن کے پاس خرچ نہیں، روزی کرنے کے لیے کوئی وسائل نہیں، میں اپنی ان بہنوں کے لیے بھی اپنے تمام بہن بھائیوں سے اپیل کروں گا، ریکویسٹ کروں گا، آپ لوگوں کی تھوڑی سی مدد، ان کے گھروں کے چولہے جل جاتے ہیں، ان کے گھر میں خوشیاں آ جاتی ہیں، ان کو ایک جینے کا سہارا مل جاتا ہے۔ تو تب تک چاہوں گا اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ۔